उकबा बिन नबी मुईत ने ला के एक ओजड़ी ऊंट की, इतनी भारी ओजड़ी नबी अलैहिस्सलाम के मुबारक गर्दन पे रखती जब सजदे की हालत में। आक़ा वसल्लम से उठने नहीं हो रहा, इतना वजनी। अब्दुल्ला बिन मसूद क्या सहाबी नहीं थे यार? बाकी सहाबा हजरत अबू बकर वहां मौजूद नहीं थे? कि सहाबा हजरत अबू बकर वहां मौजूद नहीं थे? कि सहाबा हजरत अबू बकर वहां मौजूद नहीं थे? किसी की जुर्रत नहीं हुई है कि जाके वो ओजड़ी हटाए। साहबा ने जाके हजरत फातिमा को कहा कि ये ओजड़ी हटाए, क्योंकि सबको ये पता था कि फैंटी लग जाएगी वहां पे, क्योंकि सबको ये पता था कि फैंटी लग जाएगी वहां पे, क्योंकि सबको ये पता था कि फैंटी लग जाएगी वहां पे। हजरत रखी किसने थी? सही बुखारी में आता है ये, तो उकबा बिन अबी मुईत ने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आपने ये क्लिप सुना, इसमें कोई ये नहीं कह सकता कि आपने क्लिप काट काट के लगाए हैं। बात मुकम्मल आपने देखी कि किस अंदाज से बात की, बेशर्मी, बेहयाई, बद अखलाकी वाले लहजे में बात की। कुरान सामने है, नबी अलैहिस्सलाम की अहादीस सामने, किताबें सामने, लेकिन ये बेशर्मी बेहयाई का आलम देखें। बुखारी शरीफ में हदीस है, प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान है कि लोगों ने साबिका अंबिया अलैहिस्सलाम की बातों में से जो मकूला एक लिया है वो ये है कि जब तू बेशर्म हो जाए, बेहया हो जाए, जो चाहे कर ले। बुखारी शरीफ 6120। ये बेशर्मी, बेहयाई, बद अखलाकी का मुजाहरा कर रहा है। आपने पूरी देग नहीं खानी होती, 2 दाने आपने देग से निकाल के चखने होते हैं कि आपको मालूम होता है कि देग पक्की है या कच्ची है। तो आपको इस क्लिप से मालूम हो गया होगा कि कितना बद अखलाक, बदतमीज़, झूठा इंसान है। तो क्या आप ऐसे झूठे लोगों को फॉलो करेंगे जो सहाबा कराम अलैहिम रिदवान पर झूठ बांध रहे हैं, नबी अलैहिस्सलाम पर झूठ बांधते हैं? हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पर इतना इल्ज़ाम कि उनमें जुर्रत नहीं हुई, फेंटी के डर से हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वहाँ मौजूद ही नहीं थे और सहाबा कराम अलैहिम रिदवान मौजूद ही नहीं थे। एक अब्दुल्ला बिन मसूद सहाबी थे, वो कहते काश कि मेरी ये तमन्ना थी कि मेरे भी कोई मददगार होते, मेरा कबीला बड़ा होता तो मैं इसमें कूद पड़ता। और ये भी झूठ के सहाबा ने जाके हज़रत फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को ये बातें बताई। मुस्लिम शरीफ में हदीस है 4649, एक इंसान ने, राहगीर ने जाके बात बताई। तो आपको मैं पूरी रिवायत पढ़ के सुनाता हूँ, आपको मालूम हो जाएगा कि इसने सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पर और उनकी जुर्रत पर ये कितना ये हमला किया है और सहाबा की किस तरह तौहीन की कि फेंटी के डर से। और मैं आगे आपको हदीस सुनाऊंगा कि अबू बकर सिद्दीक़ ने किस तरह उकबा बिन मुईत का मुकाबला किया है। अगर फेंटी का डर होता ना तो उकबा बिन अबू मुईत को दूर न करते। तो ये रिवायत है बुखारी में 240 नंबर। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तो बयान करते हैं कि जब बैतुल्लाह के पास नमाज पढ़ रहे थे आप अलैहिस्सलाम और अबू जहल और उसके असहाब वहाँ बैठे हुए थे, उस वक्त उन्होंने एक दूसरे से कहा, तुम में से कौन ऐसा कर सकता है कि बनु फलां के यहाँ जो ऊँटनी ज़बह हुई है उसके बच्चे दान को लेकर आए और जब सैयदना मुहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम सजदा करें तो वो उनकी पुश्त पर रख दे। तो कौम का सबसे बदबख्त शख्स उठा, वो उस बच्चादान को लेकर आया, यानी ओजड़ी को। फिर वो इंतज़ार करता रहा हत्ता कि जब नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सजदा किया तो उसने उस बच्चादान को आपकी पुश्त के ऊपर, आपके कंधों के दरमियान रख दिया। और मैं ये मंजर देख रहा था और आपसे किसी चीज़ को दूर नहीं कर सकता था। काश मेरे मददगार होते, यानी मेरा बड़ा कबीला होता, क्योंकि वहाँ एक बंदे की लड़ाई पूरे कबीले की लड़ाई होती थी। हज़रत इब्न मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा, मुशरिकीन हंस रहे थे और एक दूसरे की तरफ इस काम की निस्बत कर रहे थे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम सजदा में थे, अपना सर नहीं उठा रहे थे। हत्ता कि हज़रत सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा आई, बस उन्होंने इस बच्चेदान को आपकी पुश्त से उठाकर फेंक दिया। फिर आपने अपना सर अक़दस उठाया, फिर आपने 3 मरतबा उनके ख़िलाफ़ दुआ की, ए अल्लाह कुरैश को पकड़ ले। उन पर यह दुआ नागवार गुजरी। रावी का बयान है कि वो जानते थे कि इस शहर में दुआ कबूल होती है। फिर आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने नाम लेकर उनके ख़िलाफ़ दुआ की, ए अल्लाह अबू जहल को पकड़ ले, उतबा बिन रबिया और वलीद बिन उतबा और उमैया बिन खलफ और उकबा बिन अबी मुईत को पकड़ ले
اور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے 7ویں کا بھی نام لیا جس کو راوی نے یاد نہیں رکھا۔ حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، اس ذات کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے جن کا نام لے لے کر ان کے خلاف دعا کی تھی، میں نے ان سب کو دیکھا، وہ بدر کے کنویں میں اوندھے منہ گرے ہوئے تھے۔ یہ پوری روایت میں نے آپ کو پڑھ کے سنائی، کہیں بھی صحابہ کا ذکر نہیں کہ پوری ایک جماعت صحابہ کی تھی۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، انہیں جرت نہیں ہوئی کہ آپ علیہ السلام کی مدد کرتے، اور یہ سارا کچھ پھینٹی کے ڈر سے ہوا۔ الامان والحفیظ، کتنا بڑا جھوٹا انسان ہے۔ اب میں آپ کو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جرت دکھاتا ہوں، وہ بھی بخاری سے۔ 3856 نمبر روایت ہے کہ مشرکین نے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ سب سے زیادہ کون سا ظلم کیا تھا؟ انہوں نے بتایا کہ نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم حتیم کعبہ میں نماز پڑھ رہے تھے، بس سامنے سے عقبہ بن ابی معیط آیا، وہ اپنا کپڑا آپ کی گردن میں ڈال کر بہت سختی سے آپ کا گلا گھونٹنے لگا۔ بس اس وقت حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے، انہوں نے اس کو کندھے سے پکڑا اور اس کو نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے پرے دھکیل دیا، اور یہ آیت پڑھی، کیا تم ایک مرد کو اس لیے قتل کرتے ہو کہ وہ کہتا ہے کہ میرا رب اللہ ہے؟ المومن آیت نمبر 28۔ تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کی جرت دیکھیں کہ عقبہ بن ابی معیط کو ہٹا دیا اور اسے جھڑکا کہ یہ تمہیں کہتا ہے کہ میرا رب اللہ ہے، تم اس کو یہ تکلیفیں دیتے ہو۔ جو پہلی آپ نے حدیث سنی اس میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کا نام ہی نہیں ہے، صحابہ کرام علیہ رضوان کی ایک جماعت کا نام ہی نہیں ہے۔ اس نے صحابہ کرام علیہ رضوان پر کتنا بڑا الزام لگائے، اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کی جرت کو اس نے کس طرح مسخ کرنے کی کوشش کی ہے۔ کتنے بہادر تھے کہ عقبہ بن ابی معیط کو دھکیل دیا اور جھڑکا کہ یہ تو دعوت دیتے ہیں کہ میرا رب اللہ ہے، تم کس طرح کی باتیں کرتے ہو۔ دوستو، آپ نے دیکھا، اس کو سننے سے پہلے آپ غور کریں کہ آپ نے اس کو سننے سے پہلے آپ کے دل میں کتنا صحابہ کے بارے میں محبت تھی، پیار تھا، عشق تھا، اور اس کو سننے کے بعد آپ کے دلوں میں کیا آ رہا ہے۔ اب اس کے ماننے والے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دفاع کرنے کے بجائے اس کا دفاع کر رہے ہیں۔ یار، شرم آنی چاہیے، مرنا ہے، قبر میں جانا ہے، ایک جاہل آدمی کو، جھوٹے آدمی کو، بے شرم بے حیا آدمی کا دفاع کر رہے ہیں۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جرت کو وہ کس طرح مسخ کر رہا ہے، کس طرح صحابہ کے بارے میں بدتمیزی کے الفاظ پھینٹی کے ڈر سے ان کو جرت نہیں ہوئی۔ ایسے بد اخلاق سے اپنے دامن کو بچائیں، صحابہ سے محبت کریں، پیارے آقا سے محبت کریں، اللہ کے پیاروں سے محبت کریں۔ اللہ کریم آپ کو ایسے فتنے سے بچائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔